दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हाजी मलंग सरकार रहमतुल्लाह अलैह की वो मालूमात जो आपके होश उड़ा देगी। आप रहमतुल्लाह अलैह की ऐसी ऐसी हैरत अंगेज करामत जिसे सुनने के बाद आपका दिल कांप कर रह जाएगा। जी हाँ, जिस दरगाह पर शेर भी आते हैं सलामी देने, जिस दरगाह पर करते हैं बादशाह भी गुलामी, जिनको कहते हैं बाबा हाजी मलंग। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं हाजी मलंग सरकार रहमतुल्लाह अलैह कौन है और आप कहां से आए थे, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें। इंशाअल्लाह इस वीडियो के ज़रिए से आपको मैं पूरी मालूमात दे दूंगा। और दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नसीम रज़ा कादरी और माशाल्लाह मैं मौजूद हूं कल्याण शरीफ की सरज़मीन पर। और यहां पर दरगाह शरीफ है हाजी अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में। तो माशाल्लाह इस वीडियो के ज़रिए से आप उर्स के खूबसूरत मनाजिर देखेंगे और इंशाअल्लाह आपको मैं हज़रत की सवाने हयात बताने की कोशिश करूँगा। तो और माशाल्लाह मेरे पीछे आप देख सकते हैं इसी पहाड़ पर है हाजी अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ। तो चलिए चलते हैं, हम इस वीडियो को एंड तक देखते हैं। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों, ये दरगाह शरीफ महाराष्ट्र के इलाके कल्याण की एक पहाड़ी पर मौजूद है जो मोहताज तारुफ नहीं है। और यहाँ जो अल्लाह के वली आराम फरमा रहे हैं, इन अल्लाह के वली का मुबारक नाम हज़रत हाजी अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह है। और आप ही के साथी जिन्हें हम दूसरी सलामी कहते हैं। आप जब हज़रत हाजी अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ जाते हैं और आप पहाड़ चढ़ना शुरू करते हैं तो आपको पहली दरगाह देखने को मिलेगी। ये पहली सलामी है और ये आप रहमतुल्लाह अलैह के साथी हैं। इनका मुबारक नाम हज़रत हाजी बख्तियार शाह रहमतुल्लाह अलैह है। और आपके दूसरे साथी जिन्हें हम दूसरी सलामी कहते हैं, इनकी दरगाह शरीफ हज़रत अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह से कुछ ही दूरी के फासले पर मौजूद है और उनका मुबारक नाम हज़रत हाजी सुल्तान शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह है। बहरहाल, तो चलिए दोस्तों, हम जान लेते हैं इस वीडियो के ज़रिए से हज़रत हाजी अब्दुर रहमान उर्फ मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की मुख्तसर सी सवाने हयात। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें और आप इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। और वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें और आप इस वीडियो को काट कर बिल्कुल भी ना देखें। तो चलिए चलते हैं, इस वीडियो को हम एंड तक देखते हैं। ज़मीन तपती है तो बारिश होती है, रात की स्याही गहरी होती है तो सुबह का नूर तुलू होता है। खुदा के बंदे खुदा की बतलाई हुई राह से गुमराह होने और गुमराही सरकशी पर बदल जाती है तो खुदा की रहमत को जोश आता है और किसी अजीम रहनुमा का ज़हूर होता है। दोस्तों, सन 700 में हिंदुस्तान का एक इलाका जो कोकन के नाम से मशहूर है, यहाँ पर राजा नल की हुकूमत थी। इसकी दौरे हुकूमत ने मुसलमानों पर अच्छा सलूक नहीं किया जाता था और लोगों का जादू मंतर पर अकीदा था। और राजा नल भी एक बहुत बड़ा जादूगर था। और यही वो दौर था जब हाजी मलंग अब्दुर रहमान ज़ुबैर हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और बाबा हाजी मलंग के नाम से मशहूर हो गए। बहरहाल, रिवायत है कि आप मक्का शरीफ में अपने हुजरे मुबारक में तशरीफ़ फरमा थे। 12 रबीउल अव्वल 770 हिजरी को आप बाद महफिल मिलाद ख्वाब में आपको हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बशारत हुई कि आप हिंदुस्तान के कोकन में तशरीफ़ ले जाएं और वहां इस्लाम की शम्मा को रोशन करें। वहां के लोगों को रूहानी तालीम की बहुत ज़रूरत है। सुबह आप बेदार हुए और आप अपने मुरीदीन के वहां जाने का फ़ैसला किया और चंद मुरीदीन को लेकर हिंदुस्तान के लिए रवाना हुए। आप सफ़र करते हुए हिंदुस्तान की सरहद में दाखिल हो गए। बिला आखिर इस इलाके के हुदूद में पहुंच गए जिसकी निशानी आपको ख्वाब में दी गई थी। ये इस वक्त निहायत गुंजान कोहिस्तानी का इलाका था जिसकी वजह से आपको बड़ी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। एक दिन जबकि आपका सफ़र जारी था, आपको प्यास महसूस हुई और पानी ख़त्म हो चुका था और आसपास मिलने की कोई भी गुंजाइश भी नहीं थी कि दूर से रोशनी नजर आई। जब चलते चलते आप करीब गए तो मालूम हुआ कि एक झोपड़ी है और रोशनी भी इसी झोपड़ी के सामने से जलती हुई लकड़ी की है। हाजी मलंग बाबा रहमतुल्लाह अलैह इस झोपड़ी के करीब गए और आवाज़ दी। आवाज़ देने पर एक बूढ़ा झोपड़ी से बाहर निकला। ये एक ब्राह्मण था। आपकी ताज़ीम की और कहा कि आप बहुत ज़्यादा थके मालूम होते हैं, अगर रात यहीं क़याम करना चाहें तो कर सकते हैं। ब्राह्मण के इस सलूक से आप बहुत मुतासिर हुए और आपने कहा, हमें बहुत जल्द अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचना है
ورنہ تمہاری دعوت کو ضرور قبول کرتے۔ آپ وہاں سے کوہستان کی طرف روانہ ہو گئے اور منزل مقصود کے قریب تک پہنچ گئے، جہاں سے پہاڑ کی چڑھائی شروع ہوتی ہے۔ کچھ دور چلنے پر حاجی ملنگ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھی بابا بختیار شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو ایک جگہ بہت پسند آئی۔ انہوں نے اس کا اظہار حاجی ملنگ بابا رحمۃ اللہ علیہ سے کیا، جس پر آپ نے ان کو یہاں پر رکنے کی اجازت دے دی اور آپ یہیں پر بابا حاجی بختیار شاہ رحمۃ اللہ علیہ رک گئے۔ اور ابھی جو آپ درگاہ شریف کی زیارت کر رہے ہیں، یہ درگاہ شریف حضرت حاجی بختیار شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ اور آپ جب حاجی ملنگ رحمۃ اللہ علیہ کا پہاڑ چڑھتے ہیں تو آپ کو پہلی سلامی یہیں پر دیکھنے کو ملے گی، اور یہ پہلی درگاہ ہے۔ یہ حاجی ملنگ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھی ہیں۔ بہرحال یہاں سے راستہ انتہائی دشوار تھا، گنجان اور گھنا جنگل، چاروں طرف سوائے بڑے بڑے درختوں کے اوپر پہاڑ کے سوا کچھ نظر نہ آتا تھا۔ کچھ غور و فکر کے بعد آپ نے اپنے دلدل کی طرف دیکھا اور کہا، اے دلدل، اس دنیا فانی میں کوئی بھی ذی روح ایسا نہیں ہے جو ہمیشہ کے لیے زندہ رہا ہو۔ سب کو ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہے، فرق صرف آج اور کل کا ہے۔ مگر شفیق، دلدل نیکی ہی ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہمیشہ زندہ رہے گی، اس لیے تو بھی آج ایک نیکی کر لے تاکہ آنے والی دنیا میں تیرا نام زندہ رہے گا، اور وہ یہ ہے کہ تو ایک ایسی چھلانگ لگا کے میں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جاؤں۔ آپ کی ایک خواہش سن کر دلدل خوشی سے دم ہلانے لگا۔ آپ کے حکم کے مطابق دلدل نے پوری قوت سے چھلانگ لگائی، لیکن افسوس کہ اس کی قوت نے جواب دے دیا اور آپ کا دلدل شہید ہو گیا۔ آپ کے ساتھیوں نے اس کے جسم کو دفن کر دیا۔ اس کے مقام مدفن سوائے ان بزرگوں کے کسی کو پتہ نہیں ہے۔ مطلب ناظرین، حاجی ملنگ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا دلدل کہاں دفن ہے، ان بزرگوں کے علاوہ کسی کو بھی معلومات نہیں ہے۔ مگر دلدل نے جہاں سے چھلانگ لگائی تھی وہاں اس کی نال کا نشان آج تک موجود ہے۔ اس صورتحال کو دیکھ کر بابا حاجی ملنگ رحمۃ اللہ علیہ نے خدا سے دعا مانگی کہ اے ذات باری، میری مشکلوں کو حل کر، بندہ تیری آزمائش سے قابل نہیں، تیری ذات کا ادنا کرشمہ میری مشکلوں کو حل کر سکتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہواؤں میں تیزی پیدا ہونے لگی، درخت گرنے لگے، بادل گرجنے لگے، بجلی کڑکنے لگی، وہاں کے باشندے تھرا اٹھے۔ اسی وقت بابا حاجی ملنگ رحمۃ اللہ علیہ نے پرزور آواز میں نعرہ تکبیر بلند کیا۔ تیسرے نعرے پر 3 حصہ پہاڑ زمین میں دھس گیا۔ اللہ اکبر! ان واقعات کو دیکھ کر وہاں کے جاہل لوگ آپ کی آمد کو مصیبت و پریشانی سمجھے اور آپ پر پتھر برسانا شروع کر دیا اور طرح طرح کی تکالیف دینے لگے۔ بابا حاجی ملنگ رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیم صرف مسلمانوں ہی کے لیے نہیں تھی بلکہ سب ہی مذہب کے افراد کے لیے تھی۔ آپ نے ہر ایک کو سچائی، ایمانداری و محبت و ہمدردی اور اخلاق کا سبق دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ان کے عقیدت مندوں میں سب ہی مذہب کے لوگ شامل ہیں۔ اس صورتحال کو دیکھ کر وہاں کے لوگوں پر آپ کی تعلیم کا اثر ہونے لگا اور کچھ لوگوں نے آپ کے دست حق پر کلمہ پڑھ کر مسرف با اسلام ہو گئے۔ یہ خبر وہاں کے راجہ نل کو بھی پہنچ گئی۔ اس نے اپنی جادوگری کا استعمال کیا لیکن کوئی بھی وار کامیاب نہ ہوا۔ اس کی سب سے بڑی شکست تھی۔ اب اس کو اپنا وقار خطرے پر نظر آنے لگا۔ اس نے اپنے چند حواریوں کو طلب کر کے صورتحال پر غور کیا اور مشورہ کیا، لیکن کوئی ترکیب سمجھ میں نہ آئی۔ تو راجہ نے ایک آئیڈیا پیش کیا جس کو سب نے پسند کیا۔ اس آئیڈیا پر سب حواریوں اور خود راجہ کو اپنی کامیابی کا یقین ہو گیا اور وہ سب خوش نظر آنے لگے۔ روایت ہے کہ راجہ نل کی لڑکی بے حد حسین اور خوبصورت تھی، جس کی دل فریبی اور دلکشی کے چرچے عام تھے۔ وہ لڑکی بابا حاجی ملنگ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھیجی گئی۔ وہ لڑکی جب بابا حاجی ملنگ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئی تب اس نے آپ کو دیکھا تو اس پر ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ نے اس کے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک کیا اور بیٹی کے نام سے پکارا۔ آپ کی تعلیم کا اس پر بے حد اثر ہوا اور وہ مشرف با اسلام ہونے کی درخواست کرنے لگی، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے کلمہ پڑھایا اور مسلمان کر دیا اور اس کا نام فاطمہ رکھا۔